अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद का जो वक्त है वो सुबह सादिक का वक्त है, और सुबह सादिक के वक्त में भी हिकमत ये है, वैसे तो रात और दिन दोनों हाथ जोड़े खड़े थे कि मौला तेरा महबूब मुझ में आए ताकि शरफ मुझे नसीब हो जाए। रात कहती थी हबीब मुझ में आए ताकि मुझे शरफ नसीब हो जाए, दिन कहता था महबूब मुझ में आए ताकि मुझे शरफ नसीब हो जाए। कुदरत के नकीब ने ऐलान किया, हम मांगने वालों को महरूम नहीं करते। हबीब ऐसे वक्त में आएगा कि रात जा रही होगी, दिन आ रहा होगा, और लोगों को पता चलेगा कि कुफ्र की तारीकी खत्म हो गई, ईमान का उजाला शुरू हो गया। इमाम कहते जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साअत पे लाखों सलाम। कितनी खूबसूरत घड़ी है। 24 घंटे में जितना अच्छा सुबह सादिक के वक्त लगता है उतना अच्छा कभी नहीं लगता। गम बीमारों को भी सबसे अच्छा सुबह सादिक के वक्त लगता है, तंदुरुस्त को भी सबसे अच्छा वक्त सुबह सादिक का लगता है। डॉक्टर भी कहते हैं अगर सेहत पाना है तो सुबह उठो और पैदल चलो। सुबह क्यों उठे? लोग सुबह सादिक सुबह सादिक सुबह सादिक कहते हैं, लोगों को पता नहीं कि वो मिलाद मुस्तफा का वक्त है। उस वक्त तो शिफा भी तकसीम होती, रोजी के तकसीम होने का वक्त जो है सुबह सादिक का वक्त, जिंदगियों के तकसीम होने का वक्त सुबह सादिक का वक्त, तंदुरुस्ती के तकसीम होने का वक्त सुबह सादिक का वक्त। अब समझ में आया सुबह सादिक क्या है? ये सुबह सादिक विलादत मुस्तफा का वक्त है। तो कुदरत बता रही है कि मिलाद मुस्तफा में सिर्फ 12वीं शब को हम खैरात नहीं बांटते, महबूब जिस वक्त आया है हर दिन हम महबूब की आमद की खैरात बांटते। इसीलिए तो जो सुबह को बेदार होता है, सुबह सादिक को जो बेदार होता है, दुरूद शरीफ पढ़े, जो सुबह सादिक को बेदार होता है, जो सुबह सादिक को बेदार होता है, अल्लाह अकबर, वो बीमार नहीं पड़ता। जो सुबह सादिक को बेदार रहता है उसकी रोजी में कभी तंगी नहीं होती। जो सुबह सादिक को बेदार रहता है वो तंदुरुस्त रहता है। जो सुबह सादिक को बेदार रहता है उसका चेहरा मुनव्वर रहता है। जो सुबह सादिक को बेदार रहता है उसका चेहरा चमकदार रहता है। ये सारी फजीलतें सुबह सादिक की क्यों है? बल्कि कुरान तो कहता है वल फज्र वलयालिन आश्र, फजर की कसम। आखिर ये फजर की कसम क्यों खाई जा रही? क्योंकि प्यारे तू फजर में तशरीफ लाया, तेरी आमद ही फजर में हुई है। सुबह सादिक की तो फजर कहते हैं। अल्लाह अकबर। तो सुबह सादिक का वक्त करीब है और हम हुजूर अलैहिस्सलात व तस्लीम के मिलाद की मौलूद की महफिल में मौजूद है। हर साल की तरह इन साल भी हम हुजूर अलैहिस्सलाम की मौलूद शरीफ पढ़ेंगे, इसलिए कि मिलाद के वाक़यात जब पढ़े जाते हैं तो रहमतों का नुज़ूल होता है, दुआएं मंजूर और मकबूल होती है, तकदीरें बदलती है। तो हम हर साल पढ़ते हैं, पढ़ेंगे, और ये हमारे बुज़ुर्गों ने फरमाया पढ़ते रहना ताकि मोहब्बत रसूल में इजाफ़ा हो, इश्क़ रसूल में इजाफ़ा हो, हुजूर से हमारी निस्बतें मजबूत हो जाए, हुजूर अलैहिस्सलाम से हमारे क़ल्ब का रिश्ता मजबूत हो जाए। अब आइए हम दिल के कानों से सुने, हुजूर की आमद का जिक्र होता है। अदब के साथ सरापा अदब बन जाएं, सरापा गोश बन जाएं, सरापा कान बन जाएं। अदब और एहतराम के साथ अब अपने आका की आमद का जिक्र सुने, समाअतों को बावजू करें, अदब के साथ सुने, लेकिन जिंदा दिली के साथ। अदब भी हो, संजीदगी भी हो, जिंदा दिली भी हो। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, 3 रोज़ा महफिल मरकज़ पर थी और 8 रोज़ या 9 रोज़ की महफिल आपने मुख्तलिफ मसाजिद में समाअत की। 3 महफिलें मेरे ज़िम्मे पर थी कि 3 महफिलों के अंदर मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद का जिक्र करना था। पहली महफिल में जनाब हाशिम और जनाब अब्दुल मुत्तलिब का जिक्र हमने किया था, और कल की महफिल में हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत सैयदा आमिना का जिक्र, हुजूर के वालिदैन करीमैन का जिक्र किया था। और अब हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद का जिक्र लिखा जाता है, लिखा हुआ है, किताबों के अंदर मौजूद है। हज़रत अबुल हसनात सैयद मोहम्मद सैयद अब्दुल्ला रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब में लिखते हैं, और भी मदारिजुन नबुव्वा के अंदर भी है। सैयद औलाद रसूल साहब ने भी अपने रिसाले के अंदर इसको लिखा है, साहिब मुआरिजुन नबुव्वा ने भी लिखा है। अब ज़रा आते जाएं, मैं जहाँ से पढ़ रहा हूँ हुजूर अलैहिस्सलाम की मिलाद के वाक़यात को मैंने चंद किताबों के हवाले आपके सामने पेश किए, वहीं से मैं इसका पूरा इत्र मजमुआ आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। कहते हैं कि जनाब सैयदना अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला के साथ सैयदा आमिना खातून का निकाह हुआ, और वो दिन
دن جمعرات کا دن تھا، جمعرات کے دن نکاح ہوا اور نکاح کے بعد پہلی ملاقات ہوئی، اور پہلی ملاقات ہوئی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور مصطفیٰ جو حضرت آدم کی پیشانی سے حضرت شیس کی پیشانی، حضرت نوح کی پیشانی، اور پھر وہ نور سفر کرتے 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 ابراہیم خلیل اللہ کی پیشانی، اسماعیل ذبیح اللہ کی پیشانی، اور اسی طریقے سے وہ نور سفر کرتے کرتے کبھی عدنان کی پیشانی، کبھی جناب قصی کی پیشانی، کبھی کلاب کی پیشانی، کبھی فہیرہ کی پیشانی، کبھی اسی طریقے سے پیشانیوں سے منتقل ہوتے ہوتے کبھی ہاشم کی پیشانی، کبھی عبد المطلب کی پیشانی، اور پھر وہ نور جب حضرت عبداللہ کی پیشانی میں آیا تو وہ نور جھومر کی طرح جگمگاتا تھا، چمکتا تھا، اہل نظر کو نظر آتا تھا۔ اب جب کہ نکاح ہو گیا تو پہلی شب کے اندر جو شب جمعہ تھی، اس شب جمعہ میں نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عبداللہ کی پیشانی سے نکل کر حضرت سیدہ آمنہ خاتون کے شکم میں منتقل ہوا۔ اللہ رب العزت نے جن اسلاف کا انتخاب کیا، یعنی جن پشتوں کا انتخاب کیا نور مصطفیٰ کے لیے، جن شکموں کا، جن پیٹوں کا انتخاب کیا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، وہ ہر دور کے اندر جو ہے وہ شان والے تھے، مقام والے تھے، مرتبے والے تھے، عزت والے تھے، عروج والے تھے، اعلیٰ حسب تھے، اعلیٰ نسب تھے، اہل اللہ تھے۔ تو جب نور محمدی شب جمعہ میں سیدہ آمنہ کے شکم میں آیا، اس وقت کیا ہوا؟ جب نور منتقل ہوا تو اللہ کے منادی نے اعلان کیا، اے زمین والو، آسمان والو، مبارک وہ نور جس کے ظہور کے لیے لوگ ہزار سال سے منتظر تھے، اب وہ اپنی ماں کے پیٹ میں جلوگر ہو گیا ہے۔ اب ٹھیک 9 ماہ کے بعد وہ نور اپنے پوری شان و شوکت کے ساتھ ظہور پذیر ہوگا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب وہ نور محمدی سیدہ آمنہ خاتون کے شکم میں آیا، مشرق کے جانور اور چرند پرند اور درندے مغرب کے جانوروں کو مبارکباد دینے لگے۔ تھوڑا توجہ سے سننا، مشرق والے جانور مغرب والے جانوروں کو مبارکباد دینے لگے، مغرب والے جانور مشرق والے جانوروں کو مبارکباد دینے لگے۔ جنگل کے وحشی درندے ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے تھے، مبارک ہو وہ آنے والا جس کے لوگ منتظر تھے، اور وہ منتظر تھا، نبی یہ منتظر، وہ آنے والا ہے، اب شکم مادر میں آ چکا ہے، جلد ہی اس کا ظہور ہوگا۔ حتیٰ کہ دریاؤں کے اندر مچھلیاں، سمندر کے اندر جانور ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں۔ یہ آپ اور ہم ہر سال سنتے ہیں، کبھی کبھی دماغ میں آتا ہے ان جانوروں کو کیا پڑی تھی، حضور علیہ السلام کی آمد ماں کے شکم میں ہوئی، یہ اتنے خوش کیوں تھے، ایک دوسرے کو مبارکبادیاں منتقل کی جا رہی تھی۔ دراصل بات یہ ہے کہ اللہ کا قانون ہے، اور اللہ نے ان جانوروں کو بھی بتایا، چرندوں کو بھی بتایا، پرندوں کو بھی بتایا، وحشیوں کو بھی بتایا، درندوں کو بھی بتایا، اے میری مخلوق، میں زمین اسی وقت تک قائم رکھوں گا۔ کب تک قائم رکھوں گا؟ جب تک میرا نام لینے والا، میرا ذکر کرنے والا زمین پہ موجود رہے گا۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھائے جانے میں تقریباً 557 سال کا عرصہ بیت چکا تھا، یعنی تقریباً 550 سال کا عرصہ بیت چکا تھا۔ اب حضرت عیسیٰ نے جو ماحول بنایا تھا اللہ کے ذکر کا، وہ کم سے کم ہوتا جا رہا تھا۔ تو ادھر جانوروں کو اپنی جان کی پڑی تھی کہ یا اللہ، اب جب ذکر کرنے والے ختم ہو جائیں گے تو قیامت قائم ہو جائے گی، اور قیامت قائم ہو جائے گی تو ہماری نسلیں بھی ختم ہو جائے گی، ہم بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو ادھر جانور سانسیں گن رہے تھے کہ ادھر ذکر اللہ کرنے والے ختم ہوں گے اور ادھر کائنات ختم ہو جائے گی، لیکن ابھی ادھر اللہ اکبر ذکر اللہ کرنے والے ختم ہونے والے ہی تھے کہ اللہ کا ذکر بن کر آمنہ کے شکم میں نور مصطفیٰ آیا۔ تو اس وقت ان کو گویا کہ جان جاتے جاتے جان میں جان آ گئی، اور وہ ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے۔ قیامت نہیں آئے گی، اس لیے کہ اب تو جان عیسیٰ تشریف لا رہا ہے۔